जब तक हमारे दम है अल्लाह तबारक तआला हम सबको ऐसी महफिलों में अपने जिक्र हक की तौफीक अता फरमाता है। इसलिए कि किताबों में जितना भी आप जाओ अल्लाह के जिक्र से बड़ी चीज कहीं नहीं। और उसके बाद नमाज कि अल्लाह ताला से दुआ ये कि हमें नमाज भी कायम करने की और पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। ये नहीं कि मोबाइल जेब में अंदर से घंटियां कल्बे क़यामत जो बाजों की आवाज़ आएगी वो नहीं, ये सब बंद करके जाओ और दारो अल्लाह की तरफ रुजू हो जाओ। इसलिए कि अगर नमाज पढ़ने वाला ये देख ले कि मुझे देख कौन रहा है और मेरे ऊपर रहमतें क्या बरस रही है, तो जिंदगी में नमाज छोड़ने की कोशिश ना करे। तो अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको नमाज कायम करने की और इसे पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। किताब है बुखारी जिल्द नंबर 1 हदीस नंबर 125 सफ़ा नंबर 544 और किताब है खुतबात साबरी। हज़रत अनस बिन मालिक फरमाते हैं कि हजूर अकरम से रिवायत है, हज़रत अनस बिन मालिक से रिवायत है कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब बंदा मर जाता है और उसके लवाहिकीन रिश्तेदार उसे लेके कब्र में दफन करते हैं और जब वह वापस आते हैं तो वो मुर्दा जो है उन अपने साथियों की आवाज़ सुनता है और सुनने के बाद उसी वक्त जो है अल्लाह तबारक तआला उनकी नकीरों को भेज देता है जो हजूर फरमाते हैं और वो जो है उसे उठा के बिठा देते हैं और हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सामने शक्ल दिखाई जाती है और फरमाते हैं कि तू इनके मुताबिक क्या होता है। तो जो मोमिन होता है वो तो कहता है ये मेरे नबी मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और रसूल हैं, तो उसी वक्त उसको अलग करके जन्नत में उसका ठिकाना कर दिया जाता है। और उसके बाद उसको वो जगह भी दिखाई जाती है कि अगर वो सवाल का जवाब ना दे सके दोज़ख में तेरी कौन सी जगह थी, लेकिन चूंकि वो जवाब देता आगे जाके बोलते कि फला तो मैंने फला में वो बात करूँगा सवाल। और जब किसी ये समझे कि मुनाफिक या काफिर को दफनाया जाता और उससे पूछा जाता, कहता मुझे तो मालूम नहीं, जो लोग कहते थे मैंने सुना था। तो फिर फरिश्ते जो है जो हदीस कहती है कि उसे लोहे के गदों से मारते हैं और उसकी चीखें और आवाज़ें इतनी होती हैं कि सिर्फ उसे जिन और इंस नहीं सुन सकते, कब्रिस्तान के तमाम मुर्दे सुनते। तो अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह तबारक तआला मरने से पहले हमें नेक अमाल की तौफीक अता फरमाए और सुन्नत नबी पे चलने की तौफीक अता फरमाए। ये जो हमारे माशरे में मोबाइल का रिवाज है कि रात के 2 बजे तक 4 बजे तक वो चलता रहता है, सोते भी अल्लाह ताला हमें तौफीक अता फरमाए कि हम अल्लाह की तरफ भी आए। अगर इतनी देर हम अल्लाह को याद करें तो ये समझे कि अल्लाह वाला जो है हमें बहुत तरफ करेगा, अल्लाह वाले कहलाएंगे। और उसके बाद इसमें इन्होंने लिखा है कि हजरत एक बुजुर्ग हज़रत ख्वाजा गुलाम फरीद शकरगंज का वाक़ा जो अपने पाकपटन में है और आप इसका मज़मून है अहले नज़र की गुफ्तगू। हज़रत बाबा फरीद गंज शकर फरमाते कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब कोहे तूर पे गए तो अल्लाह तबारक तआला ने कहा कि मूसा अपने जूते उतार दो ताकि कोहे तूर की जो मट्टी है वो तेरी अज़मत में इजाफा कर सके। आप बहुत समझने की समझिएगा कि कोहे तूर की मट्टी जो है तेरी अज़मत में इजाफा कर दे। मजाक बात है मूसा में पैगंबर है, लेकिन जब शब मेराज मेरे नबी हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस तशरीफ लाए तो रब ताला कहे अपने सिदरतुल मुंतहा पे गए तो रब ताला कहता है कि मेरे महबूब जूते पहन के आ जा, जूते पहन के आ जा ताकि तेरी पाँव की जूतों में जो मट्टी लगी है इससे अर्श को फरार आ जाए, ये जो इस तरह हिल जाए। तो अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही मानों पे सुन्नत पे अमल करने की और मोहब्बत की तौफीक अता फरमाए। इसलिए कि आप फरमाते कि बंदा जब तक मोमिन नहीं हो सकता जो अपने माँ बाप से ज़्यादा, बहन भाइयों से ज़्यादा, रिश्तेदारों से ज़्यादा मुझे ना चाहे,
تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو مذہب اسلام میں چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس کے بعد ہے جو میں اپنی دفعہ بھول گیا تھا، میں نے معذرت کر لی تھی، حضور اور حضرت علی کرم اللہ وجہ کا واقعہ۔ سبحان اللہ۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ ترمذی میں واقعہ لکھتے اور یہ خود پرانی ہے وہ سے آپ فرماتے ہیں کہ ایک دن ایک بدو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوا، کہا یا رسول اللہ مجھے کچھ دیجیے، یا رسول اللہ مجھے کچھ، آپ کا تو خاندانی 24 گھنٹے دینے میں تیار ہوں اور آپ اس سے مانگ رہے ہیں کہ دنیا کائنات کی دولت دے سکتا، کہا مجھے کچھ دیجیے۔ دریا جوش میں آ گیا، کہا بول کیا مانگتا ہے؟ کہنے لگے دیہاتی کا۔ کہا کہ سرکار بات یہ کہ میرے پاس اپنے اونٹ نہیں ہیں، اونٹ دے دیں سواری کے لیے۔ آپ نے کہا لے جا۔ پھر پوچھا کہ بول مانگتا کیا ہے؟ تو کہنے لگے سرکار مجھے صرف خرچ بھی چاہیے، وہ بھی دے دیجیے۔ آپ نے کہا وہ بھی لے لے۔ سبحان اللہ۔ لیکن حضرت علی فرماتے کہ ہم یہ اپنی عقل کو حرام دے تمام صحابہ کے کہ اگر اپنی 6 پشتوں کے لیے بھی جنت مانگے تو ابو دے دیں گے، اپنے لیے جنت مانگے تو اسے دے دیں گے، لیکن یہ کر کے حرام اس کہ جب تک ادھر سے توفیق نہ ہو۔ پھر کہنے لگے کہ یا رسول اللہ کا اور مانگ۔ کہنے لگے اب یہ ہے کہ مجھے اس کے لیے جو اس کے اوپر وہ نہیں ڈال دیتے بچھاوا جو ڈالتے ہیں جو جس کے اوپر بیٹھتا ہے، یہ بھی دے دیں۔ کہا یہ بھی دے دیں۔ جب دے دیے تینوں چیز تو آپ مسکرائے اور کہا کہ ارے بے وقوف، اس سے تو موسیٰ کی اونٹنی بہت اچھی تھی، جس موسیٰ کی وہ اونٹیاں بہت اچھی تھی جس نے سب کچھ مانگ لیا۔ صحابہ کہتے ہیں کہ ہم ایک دم اٹھ کے بیٹھ گئے کہ حضور کہنے آ رہے اس بات کو ضرور سنو۔ آپ نے فرمایا کہ جب حضرت موسیٰ کو حکم ہوا تھا کہ تم یہاں سے ہجرت کرو، جب وہ جانے لگے تو اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا کہ بیچ میں حضرت یوسف علیہ السلام کا تابوت بھی ہے، وہ بھی اپنے ساتھ لیتے جانا، آگے چل کے اسے مزار کہا ہے تو اسے بھی اپنے ساتھ لے جانا۔ اب نکلے بعد لوگوں سے پوچھتے، کسی کو پتا کچھ نہیں۔ آخر ایک صاحب نے کہا کہ فلاں ایک بڑھیا ہے، اس کو سب کچھ بتایا، اس سے اس کی عمر تقریباً 90 سال سے اوپر ہے۔ آپ بڑھیا کے پاس گئے، جب گئے تو کہا کہ اماں مجھے اس تابوت کا پتہ بتا دو، تو اماں کہتی ہے کہ میں تجھے ایسے ہی پتہ بتا دوں، پاگل ہو گیا تو پیسے لگیں گے تو بتاؤں گی۔ اب وہاں پیسے کتنے لگیں گے کہاں سے دیں؟ تو کہنے لگی پھر تو ایسا کر، اللہ تعالیٰ سے کہے کہ موسیٰ کے محل کے ساتھ میرا محل بھی جنت میں بنا دے تو پھر میں تجھے بتا۔ آپ دیکھیں سودے بازی سے کہتے ہیں، یہ حالت نہیں کہ ان کی وہ دیکھو یہ ہے عقل کہ مجھے موسیٰ کے اس کے ساتھ جو محل آپ نے بنایا وہ مجھے دے دے۔ جب دوسری تیسری دفعہ کہا تو رب تعالیٰ موسیٰ سے کہتے ہیں موسیٰ تو ہاں کر دے بنا ہم دیں گے، سبحان اللہ، تو ہاں کر دے بنا ہم دیں گے۔ تو بھائی اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بزرگان کریم کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور صحیح معنوں میں مذہب کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور باقی آگے میں نہیں کہتا اس سے کہ لوگ راغب ہو جاتے ہیں، یہی بس کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ہم سب کو سنت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما توفیق الا باللہ۔